बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये प्रोग्राम नमाज के मसाइल के बारे में है और ये सीरीज़ का प्रोग्राम नंबर 4 है। हमसे सवाल पूछा जा रहा है कि ये बताएं कि हमारे घर कई जाए नमाज़ें हैं और कुछ जाए नमाज़ें ऐसी हैं कि जिनमें से कुछ पर तो मस्जिदें बनी हुई हैं और दूसरी जो जाए नमाज है उस पर मदीना शहर की तस्वीर है और वहाँ और उसमें कुछ दुकानदार बैठे हैं और उसमें दिखाया गया है कि कुछ लोग गुजर रहे हैं। कुछ जाए नमाज आपकी ऐसी हैं जिन पर मदीना मुनव्वरा बना हुआ है, वहाँ का बाज़ार बना हुआ है, उसमें लोग मौजूद हैं, दुकानदार बैठे हैं और कुछ लोग गुजर रहे हैं, तो ऐसी जाए नमाज पर नमाज अदा करना मकरूह फ़ेल है। या आपको ये बता दें कि ऐसी जाए नमाज पर आप नमाज अदा ना करें क्योंकि उस पर जानदारों की तस्वीरें हैं, इंसानों की तस्वीरें हैं। मज़ीद ये कि इसी तरह अगर आपको जाए नमाज देखें जिस पर दरख्त बने हुए हैं, क्योंकि बहरहाल हैं तो जानदार ही, तो लिहाजा ऐसी जाए नमाज पर भी आप नमाज अदा ना करें। अगर कोई इस तरह की जाए नमाज हो कि जिस पर सिर्फ कोई डिज़ाइन बना हुआ है, सिर्फ लकीरें खींची हुई हैं, हम देखते हैं कि कोई दिलकश सिर्फ डिज़ाइन बना होता है जो कि बेजान है, ये बिल्कुल ही प्लेन जाए नमाज है, प्लेन दरी है, सिर्फ एक रंग में है, तो उस पर नमाज पढ़ना अफजल है, बेहतर है। फिर हमसे सवाल पूछा जा रहा है कि अगर कोई शख्स अकेला नमाज पढ़ रहा हो तो क्या इसके साथ नमाज पढ़ी जा सकती है? जी बिल्कुल, आप पढ़ सकते हैं। हमसे सवाल पूछा जा रहा है कि ये बताएं कि नमाज के मुख्तलिफ रकात में मुख्तलिफ सूरतें पढ़ी जा सकती हैं, यानी कि ऐसा हम पढ़ सकते हैं कि एक सूरत की कुछ आयत इब्तदाई रकात में हम अदा कर दें और बाकी की आयत उसी सूरत की हम दूसरी रकात में पढ़ लें। जी बिल्कुल, इस तरह से आप पढ़ सकते हैं। हमसे सवाल पूछा जा रहा है और ये हमारा प्रोग्राम देखने वाले एक छोटे बच्चे ने पूछा है। उनका ये पूछना है कि ये बताएं कि नमाज के बाद जो हम तस्बीहात पढ़ते हैं वो किस हाथ पर पढ़ें। इनका कहना है कि कभी ये दाएं हाथ पर पढ़ लेते हैं और कभी बाएं हाथ पर तस्बीह करते हैं। तो इस सवाल का जवाब आपको ये है कि आप दाएं हाथ पर तस्बीह किया करो। दाएं हाथ पर तस्बीह करना अफजल है, बाइस सवाब है और ये सुन्नत रसूल है। हमसे सवाल पूछा जा रहा है कि क्या हम ऐसे इमाम के पीछे नमाज पढ़ सकते हैं जिसकी दाढ़ी ना हो या जिसने सर ढांपा हुआ ना हो। तो इन दोनों सवालों का जवाब है कि जी बिल्कुल आप पढ़ सकते हैं। इमाम के लिए लाजिम नहीं है कि उसने दाढ़ी रखी हो और इमाम के लिए सर ढांपना, टोपी वगैरह लेना भी लाजिम नहीं है। लेकिन इस बात का यहाँ ध्यान रहे कि जो इमाम मस्जिद है वो कुरान मजीद पर खासा अबूर रखता हो, कुरान मजीद की अच्छी तालीम, अच्छा इल्म उसके पास मौजूद हो, कुरान मजीद की जामिया तालीम रखता हो, इल्म रखता हो। हमसे सवाल किया जा रहा है कि घरों में अक्सर कमरों वगैरह में जब हम नमाज अदा करते हैं तो वहाँ पे टेबल पर किसी जानदार की तस्वीर पड़ी होती है या दीवार में तस्वीर लगी होती है, तो क्या ऐसी जगह पर हमारी नमाज अदा हो जाएगी? देखें, इस सिलसिले में यह जवाब है कि अगर आप जिस जगह नमाज अदा करते हैं अगर उस रूम में टेबल पर कोई तस्वीर पड़ी है तो आप उसे उल्टा कर दें, यानी अगर फ्रेम की हुई तस्वीर है तो आप उसे उल्टा कर देंगे। अगर वो दीवार पर लटक रही है तो आप उसको पलट दें, यानी वो तस्वीर दीवार की तरफ लग जाए, छुप जाए, उसका पिछला हिस्सा तस्वीर का नज़र आ रहा हो। अगर आप उसको पलट नहीं सकते तो उसे दीवार से उतारना ज़रूरी है। उस कमरे में किसी जानदार की तस्वीर ना रखें जिसमें आप नमाज अदा कर रहे हैं, वरना आपकी नमाज मकरूह हो जाएगी। इसी तरह से देखा गया है कि बाज़ लोग टीवी की आवाज़ आहिस्ता करके उसी कमरे में नमाज पढ़ लेते हैं, तो ये भी ठीक अमल नहीं है। टीवी को बंद करना ज़रूरी है। जब आप नमाज अदा करें तो टीवी को बंद करें क्योंकि उसके अंदर जानदार आ रहे होते हैं, मुख्तलिफ इंसान, जानवर, चरिंद परिंद चल रहे होते हैं, तो उसको बंद करना ज़रूरी है। हमसे सवाल किया गया है, हमसे पूछा जा रहा है कि बाजमात नमाज में ऊंची आवाज़ के साथ हम नमाज पढ़ सकते हैं। इसका जवाब ये है कि आप मस्जिद में बुलंद आवाज़ के साथ नमाज अदा कर सकते हैं, लेकिन आपकी नमाज मकरूह होने के इम्कानात बहुत बढ़ जाएंगे। इसका जवाब यह है कि आप बुलंद आवाज़ में नमाज अदा कर सकते हैं लेकिन आपकी नमाज मकरूह हो जाएगी, क्योंकि जब आप बुलंद आवाज़ नमाज अदा करेंगे तो उससे दूसरे नमाजियों का ध्यान अपनी नमाज़ों से हट जाएगा। बाज़ लोगों के लिए अपनी इबादत की तरफ ध्यान रखना बहुत मुश्किल हो जाता है अगर वो किसी और शख्स की आवाज़ सुन लें। इसलिए आप इतनी कम आवाज़ में नमाज अदा करें कि आपके साथ सफ में खड़े हुए दूसरे नमाजी डिस्टर्ब ना हो, उन्हें तकलीफ़ ना हो। सवाल ये पूछा जा रहा है
کہ دیکھا گیا کہ بعض لوگ ہاتھ کھلے چھوڑ کر بازو لٹکا کر نماز پڑھتے ہیں، اور بعض دفعہ تو وہ ہاتھ چھوڑتے اور باندھتے رہتے ہیں. کیا اس طرح سے نماز ہو جاتی ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اس طرح سے آپ کی نماز پڑھنا خلاف سنت ہے. نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہاتھ باندھ کر پوری نماز ادا کیا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں کو اور بازوں کو بار بار کھولتے اور باندھتے نہیں تھے، لہٰذا ایسا کوئی عمل آپ نے نہیں کرنا جو کہ خلاف سنت ہو. اس طرح سے آپ کی نماز باطل ہو جائے گی. ہم سے سوال کیا جا رہا ہے کہ کیا نماز کی نیت بلند آواز سے کی جا سکتی ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جی نہیں، نماز کی نیت آپ نے بلند آواز سے نہیں کرنی، اعلانیہ نماز کی نیت نہیں کی جاتی. ہم سے سوال کیا جا رہا ہے کہ کیا شناختی کارڈ جس پر تصویر بنی ہوئی ہو یا روپے رکھ کر جن پر تصویر بنی ہوتی ہے یا تصویر والی گھڑی رکھ کر کیا نماز ہو جاتی ہے؟ اس سلسلے میں کیا حکم ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ آپ کی نماز تو ہو جائے گی، لیکن اس طرح سے نماز نہ ادا کرنا بہتر ہے. اگر آپ کے پاس شناختی کارڈ ہے تو اسے اپنی جیب میں رکھیں یا اسے کسی اور چیز سے ڈھانپ دیں. اگر آپ کے پاس تصویر والی گھڑی ہے تو اسے اتار کر اپنی جیب میں ڈال لیں. اگر آپ کے پاس کرنسی نوٹ ہے تو اس کرنسی نوٹ کو دونوں طرف دیکھیں، اس کی ایک طرف انسان کی شکل ہوگی اور دوسری طرف انسان کی شکل نہیں ہوگی. انسان والی شکل کو آپ پلٹ دیں، پھر نماز ادا کریں، ورنہ کوشش یہ کریں کہ نوٹوں کو بھی آپ اپنی جیب میں ہی رکھیں. ہم سے سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کہ یہ بتائیں کہ باجماعت نماز میں جب امام صاحب سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہوں تو صرف اسے سننا ہی کافی ہوتا ہے کیا؟ اس کا جواب ہے کہ نہیں، اسے صرف سن لینا ہی کافی نہیں، بلکہ آپ کو سورہ فاتحہ پڑھنا بھی ہوگی. اگر آپ سورہ فاتحہ نہیں پڑھیں گے تو آپ کی نماز قبول نہیں ہوگی. پھر ہم سے سوال پوچھتے ہیں کہ یہ بتائیں کہ نماز پڑھنے کے لیے پینٹ، پاجامہ، شلوار وغیرہ ٹخنوں سے اونچا کرنا ضروری ہے کیا؟ جی ہاں، بالکل ضروری ہے. یہ سنت رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور آپ کوئی ایسا عمل نہیں کریں گے جو کہ خلاف سنت ہو. ہم سے سوال پوچھا جا رہا ہے کہ یہ بتائیں کہ اگر امام مسجد سگریٹ پیتا ہو تو کیا اس کے پیچھے نماز ہو جائے گی؟ جی، وہ امامت کر سکتا ہے. مسجد والوں کو چاہیے کہ وہ سگریٹ نہ پینے والے امام کا اہتمام کریں. اگر کسی مجبوری سے کوئی ایسا شخص امام مسجد ہے جو سگریٹ پیتا ہے تو پھر بھی نماز تو ہو جائے گی، لیکن بہتر یہ ہے کہ کوئی ایسا شخص امامت کرے جو کہ کوئی نشہ آور چیز استعمال نہ کرتا ہو. ہم سے سوال یہ پوچھا جا رہا ہے نماز کو کن وجہ سے توڑنا جائز ہے؟ تو اس سلسلے میں یہ عرض ہے کہ اگر کوئی شخص کسی جگہ نماز پڑھ رہا ہے اور وہاں اس کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہاں کوئی سانپ آ گیا ہے، بچھو آ گیا ہے یا کوئی اور ایسا جانور آ گیا جس سے اس شخص کی جان کو خطرہ ہے تو نماز توڑ سکتا ہے. اگر کوئی شخص نماز ادا کر رہا ہو اور اس کا رزق ضائع ہو جانے کا خطرہ ہو، مان لیجئے کوئی شخص دریا کے کنارے نماز ادا کر رہا ہے اور اتنے میں اسے گمان ہوتا ہے کہ دریا کا پانی آ رہا ہے یا سمندر کے قریب نماز ادا کر رہا تھا تو اس کی کوئی موج آئی ہے اور اس شخص نے اپنے کرنسی نوٹ یا کوئی اور قیمتی سامان پاس رکھا ہوا اور اسے خدشہ ہے کہ وہ لہر بہا کے لے جائے گی، تو ایسے میں وہ نماز توڑ کر اپنا رزق بچا سکتا ہے. اگر کوئی شخص نماز ادا کر رہا ہو کسی ایئرپورٹ پر ڈپارچر لاؤنج میں یا کسی ٹرین اسٹیشن کے پلیٹ فارم پہ اور اسے اس بات کا خدشہ ہو کہ اگر وہ نماز پڑھتا رہا تو اس کا ہوائی جہاز یا اس کی ٹرین چھوٹ جائے گی، تو ایسے میں وہ نماز توڑ سکتا ہے. یہ تھا ہمارا پروگرام نماز کے مسائل کے بارے میں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچ سکے. کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹس دیں. حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں ایک اور پروگرام کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.